म्यांमार में मार्शल लॉ लगने के बाद दो मुल्क ऐसे थे जहां पर सबसे ज्यादा इस चीज का दुख या यूं समझे कि सबसे ज्यादा असर महसूस किया गया। एक तो जाहिर सी बात है कि अमेरिका था जो कि चाइना को कॉर्नर करने के लिए साउथ एशिया के मुल्कों में खुद को मजबूत करने जा रहा था, जिन मुल्कों को अमेरिका ने कई डेकेड्स से तन्हा छोड़ रखा था। और दुनिया के इस तरफ यानी यहाँ पर जो म्यांमार, लाओस वगैरह, कंबोडिया, इन मुल्कों की तरफ कभी ज़्यादा ध्यान अमेरिका ने दिया ही नहीं है पास्ट में। लेकिन अब अचानक से अमेरिका की नज़रें इस खित्ते पे पड़ चुकी हैं क्योंकि चीन को कॉर्नर करना है और ये सारे मुल्क चीन के पड़ोसी हैं। दूसरा जो मुल्क इस मार्शल लॉ से सबसे ज़्यादा दुखी हुआ है वो म्यांमार का पड़ोसी इंडिया है, और इंडिया के अंदर इस डेवलपमेंट को बिल्कुल पसंद नहीं किया गया ये जो म्यांमार में हुई है, क्योंकि इंडिया की फ्यूचर की हिकमत अमली में आंग सान सू की साहिबा जो है इनका सेंट्रल रोल था, जिनको फौज ने जेल भेज दिया है। अब इसके बाद ये बातें शुरू हो गई आलमी मंजरनामे पे कि अमेरिका म्यांमार पर पाबंदियां लगाएगा या नहीं लगाएगा, क्योंकि अगर तो अमेरिका म्यांमार पर पाबंदियां या सैंक्शंस लगाता है तो इससे म्यांमार और भी ज़्यादा करीब आ सकता है चीन के, और अगर पाबंदियां नहीं लगाता तो जाहिर सी बात है कि इस वक्त जो मिलिट्री जनता रूल कर रही है म्यांमार के ऊपर ये चीन के करीब है। तो दोनों सूरतों में अमेरिका के लिए एक मसला क्रिएट हो रहा था। अच्छा, सबसे पहले ये जान लें कि म्यांमार का अमेरिका के साथ डायरेक्ट ट्रेड बहुत कम है। म्यांमार के जो मेन ट्रेड पार्टनर्स हैं इनमें नंबर 1 पे चीन आता है, इसके बाद सिंगापुर आता है, फिर थाईलैंड आता है और चौथे नंबर पर कहीं जाके इंडिया आ रहा होता है। यानी यूं समझें कि इंडिया जितना ट्रेड म्यांमार के साथ करता है उससे 5-6 गुना ज़्यादा ट्रेड चीन म्यांमार के साथ कर रहा होता है। तो चीन की म्यांमार की मार्केट के अंदर एक बहुत मजबूत प्रेजेंस मौजूद है, लिहाजा अमेरिका की तरफ से म्यांमार पर सैंक्शंस म्यांमार को इतना हार्ड नहीं करेंगे। अलबत्ता अमेरिका के जो इत्तेहादी हैं, ख़ास तौर पर इंडिया और जापान, उन्होंने हालिया कुछ सालों में ये कोशिशें की हुई हैं कि उनके म्यांमार के साथ कोई अच्छे रिलेशंस बने। तो उनकी जो कलेक्टिव बिजनेस इंटरेस्ट हैं म्यांमार के अंदर वो कुछ ना कुछ अहमियत रखते हैं। जापान और इंडिया ये दो मुल्क क्वाड के मेंबर भी हैं, और यही वो दो मुल्क हैं जो कि खित्ते के बाकी मुल्कों इंक्लूडिंग म्यांमार, बांग्लादेश और श्रीलंका को क्वाड में शामिल करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे। लेकिन अभी तक इनको कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं हुई इस सिलसिले में, क्योंकि ये जो भी मुल्क हैं खित्ते में ये अच्छी तरह जानते हैं कि चीन के खिलाफ किसी इत्तेहाद का हिस्सा बनने का मतलब है कि अपने मुल्क के अंदर एक एंडलेस प्रॉक्सी वार को दावत देना है। बहरहाल अमेरिका ने म्यांमार पर सैंक्शंस लगा दी हुई हैं, और म्यांमार में मार्शल लॉ लगने के बाद मिलिट्री जनता के 6 लोगों को जो कि उनके यूएस में एसेट्स थे उनको फ्रीज कर दिया अमेरिका ने, और साथ ही नियर फ्यूचर में मजीद पाबंदियां लगाने का इशारा भी अमेरिका ने दे दिया है। डिफेंस एनालिस्ट की माने तो अलबन म्यांमार के अंदर CIA अब जमहूरियत यानी डेमोक्रेसी को रिस्टोर करने के लिए और अपना इन्फ्लुएंस वहां पर पैदा करने के लिए एहतजाजी मूवमेंट्स चलाने जा रही हैं। इसी सिलसिले में आने वाले दिनों में एक बड़े मुजाहरे भी हमें दिख सकते हैं म्यांमार के अंदर फॉर द रिस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी। अच्छा, अमेरिका ने म्यांमार की फ़ौज से जुड़ी कुछ कंपनियों को भी सैंक्शन किया हुआ है, इसकी भी इतलात आ रही हैं। यानी सिर्फ इंडिविजुअल्स को उन्होंने सैंक्शन नहीं किया, कुछ कंपनियों को भी उन्होंने बैन किया हुआ है। अब इन सैंक्शंस से होना क्या है? देखिए, अव्वल तो म्यांमार में मार्शल लॉ लगने के बाद चीन का धीमा रिएक्शन आया था। आपको याद होगा कि इस पे चीन ने कोई ज़्यादा गहरा रद्द अमल नहीं दिया था। गालिबन चीन को ये इल्म था कि म्यांमार के अंदर ऐसा होने जा रहा है। अच्छा, अब ये भी खबरें आ रही हैं कि म्यांमार के अंदर स्टेबिलिटी कायम करने के लिए चीन अब वहाँ पर जो डेमोक्रेटिक फोर्सेस हैं उनसे भी राब्ते में है, क्योंकि म्यांमार अगर बहुत ज़्यादा डिस्टेबलाइज हो गया तो इस डिस्टेबलाइजेशन के असरात चीन पर भी हो सकते हैं, क्योंकि चीन का इतना लंबा बॉर्डर एक तो म्यांमार के साथ है, और दूसरी बात यह कि म्यांमार के अंदर कई बिलियन डॉलर्स के चीनी मनसूबे चल रहे हैं। तो अगर वहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं होती तो इन मनसूबों को भी खतरा हो सकता है। जो बाइडन के लिए देखें मसला ये भी है कि अल्दो अमेरिका का ज़्यादा फाइनेंशियल मफाद म्यांमार में वाबस्ता नहीं है, लेकिन म्यांमार पर सख्त तरीन पाबंदियां लगाने से पहले जो बाइडन को ये भी मसला फेस करना पड़ रहा है कि जापान और इंडिया के भी वहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स हैं, और सख्त पाबंदियों की वजह से अमेरिका के इन दोनों इत्तेहादियों की इन्वेस्टमेंट भी डूबने का खतरा है। अभी गुज़श्ता साल अक्टूबर में ही इंडिया ने म्यांमार से वादा किया था कि इंडिया म्यांमार के अंदर 6 अरब डॉलर्स की लागत से पेट्रोलियम रिफाइनरी लगाने जा रहा है। अब ये कुछ
شیورٹی کے ساتھ نہیں کہا جا سکتا کہ 6 ارب ڈالر انڈیا کیسے لگائے گا میانمار کے اندر، کیونکہ وہاں پر جو ایران کے اندر انڈیا نے چابہار پورٹ لگایا ہوا ہے اس کی فائنینسنگ کے لیے بھی ایران ادھر سے رو رہا ہے کہ انڈیا نے جو کمٹمنٹس کی ہیں وہ صحیح طریقے سے پوری نہیں کر رہا، اور وہاں سے فنڈز کا ایشو ہونے میں ڈیلے ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ انڈیا کے پاس ریکوائرڈ کوانٹٹی میں پیسے ہیں نہیں جتنا وہ انویسٹمنٹ کے وعدے کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ چابہار کا جو ریلوے کا جو پروجیکٹ تھا وہ ایران نے انڈیا کو اس میں سے نکال کر چین کو انٹری دے دی تھی اس میں، اور ویسے بھی مارشل لا لگنے کے بعد وہ جو آئل ریفائنری والا انڈیا کا منصوبہ تھا یہ ویسے ہی ہوا میں تحلیل ہو چکا ہے۔ اس وقت ساؤتھ ایشیا میں سب سے زیادہ جو انویسٹمنٹ ہے انڈیا کی یہ بنگلہ دیش کے اندر نہیں ہے اور نہ ہی بھوٹان کے اندر ہے، بلکہ یہ میانمار کے اندر ہے۔ انڈیا نے پورے 1.2 بلین ڈالرز وہاں پر انویسٹ کر رکھے ہیں۔ آف کورس یہ اماؤنٹ چینی انویسٹمنٹ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ میانمار کے اندر جتنی انڈیا نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے ساؤتھ ایشیا میں کسی اور ملک کے اندر انڈیا نے اتنا پیسہ نہیں لگایا، جبکہ جاپان نے بھی کوئی 1.7 بلین ڈالرز میانمار کے اندر لگا رکھے ہیں 2011 سے لے کر اب تک۔ اچھا، اب اگر انڈیا اور جاپان دونوں کی انویسٹمنٹ آپ ملا لیں تو ان کی کلیکٹیو انویسٹمنٹ سے بھی زیادہ چین نے وہاں پر لگا رکھی ہے، اور چین سب سے بڑا انویسٹمنٹ پارٹنر بن چکا ہے میانمار کا۔ یہی حال بنگلہ دیش کے اندر بھی ہے، اور یہی حال سری لنکا کے اندر بھی ہے، اور یہی کچھ نیپال اور پاکستان میں بھی ہوا ہے۔ چین نے ڈومینیٹ کیا ہوا ہے اس پورے ریجن کو، جہاں تک ان ملکوں کے اندر پیسہ لگانے کی بات ہے چین نے بہت پیسہ لگایا ہوا ہے۔ امریکہ اور انڈیا اس معاملے میں بہت پیچھے رہے ہیں گزشتہ ایک ڈیکیڈ سے خاص طور پر، اور یہی وجہ ہے کہ چین ان ملکوں کے ساتھ مضبوط ریلیشنز بنانے میں آگے نکل گیا ہے، جبکہ اسی عرصے کے دوران مودی صاحب محض ورلڈ ٹور پر بزی رہے، اور اس سلسلے میں ان سارے ساؤتھ ایشیا کے ملکوں میں بھی مودی صاحب تشریف لے گئے، لیکن کوئی خاص اس کا بینیفٹ نظر نہیں آیا۔ مودی صاحب نے ایک نیا اسٹائل ضرور متعارف کرایا کہ وہ جہاں بھی جاتے تھے اس ملک کے لیڈر کے ساتھ وہ ڈپلومیٹک پروٹوکولز کو توڑتے ہوئے گلے مل کے ان کو ویلکم کرتے تھے، اور حسب روایت انڈین میڈیا مودی صاحب کی اس عجیب و غریب حرکت کو ہگلو میسی کہہ کر پروموٹ کرتا رہا کہ ایک تو ہوتی ہے ڈپلومیسی، لیکن مودی جی نے ڈپلومیسی کی ایک نئی قسم ایجاد کی ہے جس کو کہتے ہیں ہگلو میسی، یعنی وہ ان ملکوں کے لیڈران کو ہگ کر کے جادو کی جھپی دے کے اپنی طرف کر رہے ہیں، اور یہ سارے ملک لپک لپک کے انڈیا کی فیور کر رہے ہیں۔ یہ بالکل ویسا ہی ٹرم تھا جیسے اکونامکس کے لیے انڈین میڈیا نے ایک نیا ٹرم ایجاد کیا تھا مودی نامکس، یعنی ایک ہوتی ہے اکونامکس لیکن مودی صاحب کی جو اکونامکس ہے اس کو مودی نامکس کہتے ہیں۔ بہرحال دنیا کے لیڈروں کے ساتھ گلے ملنے والے مودی صاحب کے اس اسٹائل کو انڈین میڈیا یہ کہہ کر پروموٹ کرتا رہا کہ مودی صاحب کی پرسنل دوستی ہے ان سارے گلے ملنے والے لیڈروں کے ساتھ، لیکن ایٹ دا اینڈ ان سب وزٹس کا، ان سب جادو کی جھپیوں کا کوئی خاص فائدہ ہوا نہیں انڈیا کو۔ اس کا پروف یہ ہے کہ جب چین نے انڈیا کے اتنے بڑے علاقے پہ قبضہ کر لیا، لداخ کے اندر فوجیں گھساری، تو ان ملکوں میں سے کسی نے بھی اس کو کنڈیم نہیں کیا، اور کنڈیم کرنا تو دور کی بات ہے کوئی بیان تک نہیں دیا چین کے خلاف، جن ملکوں کے لیے یہ کلیم کیا جا رہا تھا کہ مودی جی کے ان لیڈرز کے ساتھ پرسنل کنیکشنز ہیں، پرسنل دوستی ہے۔ بہرحال میانمار میں بھی مودی جی نے 2017 میں ایک دورہ کیا تھا، لیکن وہاں پر وہ دنیا کے باقی ملکوں کی طرح جادو کی جھپی نہیں دے سکے تھے، کیونکہ تب میانمار کے اندر ایک خاتون حکمران تھی اور ان کا نام تھا آنگ سان سوکی صاحبہ۔ اس کے علاوہ تقریباً ہر ملک میں وہ جہاں پر بھی گئے انہوں نے جادو کی جھپی دے کر ان ملکوں کے لیڈران کے ساتھ پرسنل کنیکشن پیدا کرنے کی کوششیں کی، جو کہ بری طرح سے ناکام ثابت ہوئی ہیں۔